ما انا اخطيت نشتري لا دينا كمان لا دوبي توبه غادي نشتري تاخذ ورا شيء منك انا يا मटर की फसल थी यहाँ पर दादा तो वही निकला हुई दादा जगह दादा यहाँ पर दो ग्रुप जी करना होगा क्यों ये देखिए ये समंदर का मंजर पेश कर रहा है इतनी ज़्यादा पानी ये सारी घरें जो है ना यहाँ पर ये पानी में डूबी हुई है ये मस्जिद है ये सामने जो है हर जगह पानी ही पानी कड़ा है तस्वीर को होता खाएगा वो तो खेमा रास्ता पटी देखिए सुरे भी सारी फसलें तबाह हो गई है ये देखे मात सार वही वही माले भी आगा लगा रखड़ू वही माले आगा बीच रखड़ू आगा जी कम देवी एवरेडो खातले अभी आगा तो माँ तो माँ को भी ठीक थी आगा माँ होती है माँ आगा टोलू शी भी दी दुआना पटी दी व्यवहार दी ये
ये जो है ये भिंडी की फसल है, ये भी सैलाब की वजह से ख़राब हुई है। ولی ها ندا خونه ملکی ولی پرون اپړو بوتلې ابل دې سکړه دا ټول ځینې سیلاب کې ډوبو دلته کوم ځای پورې اوبه ولاړې وې نه دا چینارن پکې څومره غیب وو دلته به دومره وې دي چینار دغه پورې